आज इंशाल्लाह हम सूरह आराफ आयत नंबर 182 से पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून वउम्ली लहुम इन्न कैदी मतीन। अवलम यतफक्करू मा बिसाहिबिहिम मिन जिन्नह इन हुवा इल्ला नज़ीरुम मुबीन। अवलम यंज़ुरू फी मलकूतिस समावाति वल अर्दि वमा खलक़ल्लाहु मिन शैइन वअन असा अन यकून क़द इक़्तरब अजलुहुम फबिअय्यि हदीसिन बअदहु युअ्मिनून। मन युضلिलिल्लाहु फला हादिय लहु वयज़रुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून। यसअलूनक अनिस्साअति अय्यान मुर्साहा कुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी ला युजल्लीहा लिवक़्तिहा इल्ला हुवा थक़ुलत फिस समावाति वल अर्द ला तअतीकुम इल्ला बग़तह यसअलूनक कअन्नक हफ़िय्युन अन्हा कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाहि वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यअलमून। कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला ज़र्रन इल्ला मा शाअ अल्लाह वलौ कुन्तु अअलमुल ग़ैब लस्तक्थरतु मिनल ख़ैर वमा मस्सनियस्सूअ इन अना इल्ला नज़ीरुन वबशीरुन लिक़ौमिन युअ्मिनून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह आराफ आयत नंबर 182 से आयत नंबर 188 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। अब हम इनका तर्जुमा करेंगे, फिर तफसीर बयान करेंगे। वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, वल्लज़ीना और वो लोग जो कज़्ज़बू जिन्होंने जुठलाया, बिआयातिना जिन्होंने जुठलाया, बिआयातिना हमारी आयतों को, सनस्तदरिजुहुम अनकरीब हम उन्हें ढील देंगे, सनस्तदरिजुहुम अनकरीब हम उन्हें ढील देंगे, मिन हैसु ऐसी जगह के, ला यअलमून वो नहीं जानते होंगे। यानी जिन लोगों ने हमारी आयतों की तकज़ीब की, हम उन्हें ढील देते हुए ऐसी जगह से पकड़ेंगे कि उन्हें पता भी न चलेगा। व उम्ली लहुम और मैं मोहलत दूंगा, लहुम उन्हें, इन्ना बेशक, कैदी मेरी तदबीर, मतीनुन मजबूत, मैं उन्हें मोहलत दूंगा, बेशक मेरी तदबीर बड़ी मजबूत है। अवलम यतफक्करू, क्या वाव और
आ का माना होता है क्या, वाव का माना होता है और, तो इन दोनों का हो जाएगा और क्या, लम यतफक्करू। लम यतफक्करू ये दोनों एक साथ है, वो गौर व फिक्र उन्होंने नहीं किया। लम यतफक्करू उन्होंने गौर व फिक्र नहीं किया। मा बिसाहिबिहिम, मा नहीं, बिसाहिबिहिम उनके साथी को, मिन जिन्नतिन कोई जुनून। क्या उन्होंने इस बात पे गौर नहीं किया कि उनके रफीक को, उनके दोस्त को कुछ भी जुनून नहीं, उनके रफीक को, उनके दोस्त को कुछ भी जुनून नहीं है। इन हुआ, इन का माना होता है वैसे, अगर हुआ का माना होता है वो, इल्ला का माना होता है मगर, लेकिन जब इन के बाद इल्ला आ जाए तो इसका माना करेंगे नहीं। नहीं वो, इल्ला मगर, नज़ीरुन आगाह करने वाला, डराने वाला, मुबीबुन खुलम खुला। क्या उन्होंने इस बात पे गौर नहीं किया कि उनके दोस्त को कुछ भी जुनून नहीं है, वो तो सिर्फ खुलम खुला आगाह करने वाले ही। वा, और क्या, लम यंजुरू उन्होंने नहीं देखा, लम यंजुरू उन्होंने नहीं देखा, फी मलकूत समावाती, मलकूत सल्तनत, फी का माना होता है में, असमावात आसमानों की और जमीन की। क्या उन्होंने आसमानों और जमीन की सल्तनत में नहीं देखा। वमा खलक़ल्लाहु मिन शैइन, और वो जो पैदा किया अल्लाह ताला ने, मिन शैइन किसी चीज में से, और अल्लाह ताला ने जो कुछ भी पैदा किया है उसमें गौर नहीं किया। वअन असा अन यकून क़द इक़्तरब अजलुहुम, वअन और ये कि, आसा हो सकता है, अन यकून ये कि हो, क़द इक़्तरब अजलुहुम तहक़ीक़ करीब आ गई, अजलुहुम उनकी मुद्दत, और ये कि मुमकिन है उनकी मुद्दत करीब आ चुकी हो। फ़बिअय्यि हदीसिन बादहु युमिनून, फ़बिअय्यिन तो किस, हदीसिन बात को, बादहु उसके बाद, युमिनून वो मानेंगे, तो उसके बाद भी वो किस बात पे ईमान लाएंगे। मन जो कोई, युज़लिलिल्लाहु, युज़लिल गुमराह कर दे, अल्लाहु अल्लाह, यानी जिसे गुमराह कर दे अल्लाह ताला, फला हादिया लह, फला तो नहीं है, हादिया कोई हिदायत देने वाला, लहू उसे, यानी जिसे अल्लाह ताला गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। व यज़रुहुम, व और, यज़रुहुम वो छोड़ देता है, हम उन्हें, फी तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में, यामहून वो भटकते रहें, यानी उन्हें उनकी सरकशी में भटकता हुआ छोड़ देता है। यसअलूनका वो पूछते हैं आपसे, अनिस्साअती क़यामत के बारे में। यसअलूनका वो पूछते हैं आपसे, अनिस्साअती क़यामत के बारे में, अय्याना कब होगा, मुरसाहा उसका कायम होना, उसका कायम होना कब होगा। कुल आप कह दीजिए, इन्नमा वो तो सिर्फ इल्मुहा यानी उसका इल्म, इंद रब्बी मेरे रब के पास है, ला युजल्लीहा, ला युजल्लीहा नहीं खोलेगा वो उसे, लिवक्तिहा उसके वक्त को, इल्ला हुआ, इल्ला हुआ मगर वो, ला युजल्लीहा नहीं खोलेगा वो उसे, लिवक्त यानी उसके वक्त को, इल्ला हुआ मगर वही। यानी ए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप फरमा दीजिए कि उसका इल्म तो मेरे रब के पास है, उसे उसके वक्त पर वो खुद ही खोल देगा। सक़ूलत बारी है, सक़ूलत का माना क्या है, बारी है वो, इस समावाती आसमानों के दरमियान, वल अर्ज़ि और जमीन के दरमियान, ला तअतीकुम नहीं आएगी वो तुम्हारे पास, इल्ला मगर, बग़्ततन अचानक, यानी वो तुम पर अचानक ही आ पड़ेगी, क़यामत अचानक ही आएगी।
यसअलूनका, वो सवाल करते हैं, वो पूछते हैं का आपसे, कअन्नका, गोया कि आप, हफीयुन, तलाश करने वाला, अन्हा, उससे, गोया आप उसकी तलाश में लगे हुए हैं। यसअलूनका कअन्नका हफीयुन अन्हा, वो पूछते हैं आपसे गोया कि हफीयुन अन्हा, आप तलाश करने वाले हैं उससे। कुल, आप कह दीजिए, इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, कि बेशक उसका इल्म जो है इंदल्लाह, अल्लाह ताला के पास है। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून, और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। कुल, आप कह दीजिए, ला अमलिकु, मैं नहीं मालिक, लिनफ्सी, अपनी ज़ात के लिए, नफ़ा, किसी नफ़ा का, वला ज़र्रा, और न किसी नुकसान का, इल्ला, मगर, माशा अल्लाह, वो जो अल्लाह ताला चाहे। यानी मैं तो अपनी ज़ात के लिए नफ़ा और नुकसान का मालिक नहीं हूँ, सिवाय उसके जो अल्लाह ताला चाहे। वलौ कुन्तु, और अगर मैं हूँ, आलमुल गैबा, वलौ का माना होता है और, कुन्तु आलमु, ये दोनों एक साथ है, इसको माजी इस्तिमरारी कहते हैं, ठीक है। कुन्तु आलमु, मैं जानता था, अल गैब, गैब को, और अगर मैं गैब का इल्म रखता, गैब को जानता, लस्तक्सरतु, लस्तक्सरतु, लइस्तक्सरतु था असल में। ल का माना करेंगे अलबत्ता, इस्तक्सरतु, मैं ज्यादा तलब करूं, मिनल खैर, खैर, तो मैं बहुत सी खैर हासिल कर लेता। वमा मस्सनी, वमा, और न छुए मुझे, अस्सू, कोई तकलीफ, इन अना, इन अना, मैं नहीं हूँ, इल्ला, मगर, नज़ीरुन, आगाह करने वाला, डराने वाला, व बशीरुन, और खुशखबरी देने वाला, लिकौमिन, उस कौम के लिए, युमिनून, जो ईमान लाते हैं। यानी मैं तो सिर्फ आगाह करने वाला और खुशखबरी देने वाला हूँ उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूँ कि तर्जुमा समझ में आ गया होगा। तर्जुमा समझ में आ गया सबको? अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाअल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा अस्तगफिरुल्लाह। तो गुज़श्ता असबाक में आहद और पैमान तोड़ने वालों का जिक्र करके अल्लाह ताला ने उनकी सज़ा को बयान किया और फरमाया कि जो लोग गफलत इख्तियार करते हैं उसका नतीजा बिल आखिर जहन्नुम होगा। फिर अल्लाह ताला ने तौहीद और ईमान के सिलसिले में अल्लाह ताला के पाक नाम और सिफ़ात के साथ अल्लाह ताला को पुकारने का हुक्म दिया और उसमें कजी करने से मना फरमाया, क्योंकि कजी करने वाले मुजरिम होंगे। अल्लाह ताला के ख़ास नामों को अल्लाह ताला के अलावा किसी गैर पे बोलने, उनका गलत मतलब लेने और गलत मकाम पर इस्तेमाल करने से भी मना फरमाया कि ऐसा करना जुर्म है। फिर अल्लाह ताला ने आखिरी उम्मत के लोगों की सिफत बयान फरमाई कि उस उम्मत में ऐसे लोग ज़रूर होंगे जो सीधे रास्ते की हिदायत देते रहेंगे और उसी के मुताबिक इंसाफ करेंगे। ये उम्मत हक परस्त लोगों से कभी खाली नहीं होंगी। तो आज के सबक में अल्लाह ताला ने मुकज़्ज़िबीन, झूठ बोलने वाले, और उनके सज़ा का जिक्र फरमाया और साथ में रिसालत के मसले को भी बयान फरमाया और फिर आगे क़यामत का भी जिक्र आएगा। तो इस सूरत के आखिर में अल्लाह ताला ने तमाम मरकज़ी मज़ामीन को बयान फरमाया है। वल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना, वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया, यानी जिन्होंने तकज़ीब की। आयत से मुराद अहकाम भी है, मुअजिज़ात भी, दलाइल भी है।
اللہ ताला ने जो किताब नाजिल फरमाई है, जो दीन शरीयत अपने पैगंबर को अता की है, जो लोग इन चीज़ों का इनकार करते हैं उनके मुतालिक फरमाया सनस्तदरिजुहुम, हम अनकरीब उन्हें आहिस्ता आहिस्ता पकड़ेंगे, अनकरीब हम उन्हें ढील देंगे। क्या मतलब? यानी आहिस्ता आहिस्ता पकड़ेंगे। बाज़ औक़ात अल्लाह ताला की गिरफ्त यकदम भी आ जाती है, लेकिन अल्लाह ताला का आम कानून यही है कि वो एकदम नहीं पकड़ता, बल्कि इब्तिदा में मोहलत देता रहता है, और फिर जब ये मोहलत पूरी हो जाती है तो अल्लाह ताला की गिरफ्त आ जाती है, और फिर ये गिरफ्त ऐसी जगह से आती है मिन हैसु ला यअलमून, जहाँ से उन्हें इल्म ही नहीं होता। उनकी तवक्को के बरखिलाफ नामालूम दरवाज़ा खुल जाता है, जहाँ से उन्हें पकड़ा जाता है, उन्हें सज़ा में मुब्तला किया जाता है। तो इस्तिदराज, सनस्तदरिजुहुम, इसका मस्दर है इस्तिदराज, इसका लुग़वी माना होता है किसी चीज़ को आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाना या ये मोहलत देकर पकड़ना। तो इस लफ्ज़ में इसी माना, ये लफ्ज़ इसी माना में इस्तेमाल हुआ है। अलबत्ता खर्क़ आदत अशिया के ज़ुहूर के ज़िमन में ये लफ्ज़ इस्तिलाही मफ़हूम भी रखता है। यानी अगर कोई खर्क़ आदत चीज़ नबी के हाथ पर ज़ाहिर हो तो उसे मुअजिज़ा कहा जाता है, और अगर नबूवत से पहले कोई चीज़ ज़ाहिर हो तो उसे इरहास कहते हैं। इरहास, नबी के हाथ पे ज़ाहिर होने वाला फ़ेल उसका ज़ाती फ़ेल नहीं होता, अल्लाह ताला का फ़ेल होता है, अल्लाह ताला की मशीयत और इरादे से होता है। नबी के अलावा किसी दूसरे अहले ईमान के हाथ पर आदत के खिलाफ कोई चीज़ ज़ाहिर हो उसे करामत कहते हैं। यानी आम तौर पे ऐसा नहीं होता, मुमकिन नहीं होता, लेकिन अगर किसी आम मुसलमान के हाथ से ज़ाहिर हो उसे करामत कहते हैं। मजजूबों या मजनूनों के हाथ पे बाज़ औक़ात खिलाफ आदत कोई चीज़ ज़ाहिर हो जाती है, तो ऐसी चीज़ को माऊनत कहा जाता है। माऊनत। साहिब सिल्क सुलूक ने लिखा है कि अगर काफिर के हाथ पर कोई ऐसी चीज़ ज़ाहिर हो जाए जो आदत के खिलाफ हो, फिर अगर वो चीज़ काफिर के मकसद के मुताबिक है तो उसे इस्तिदराज कहेंगे। जैसे क़यामत के करीब दज्जाल के हाथ पर ऐसी बहुत सी चीज़ें ज़ाहिर होंगी जिन्हें देखकर बड़े बड़े साइंसदान जो है वो भी दंग रह जाएंगे। तो अगर काफिर के हाथ पर खिलाफ आदत कोई चीज़ ज़ाहिर हो, उसकी मर्जी के खिलाफ हो, जैसे बलआम बिन बाऊर का वाक़या भी हमने पढ़ा था, तो ऐसी चीज़ को इहानत इहानत कहते हैं। सहर या जादू भी इस किस्म की चीज़ है जो काफिर या गैर शरअ लोग करते हैं। जादू करने से भी बाज़ गैर मामूली चीज़ें पेश आ जाती है। तो बहरहाल इस्तिदराज इस्तिलाही तौर पे ऐसी खर्क़ आदत चीज़ को कहते हैं, खिलाफ आदत चीज़ को कहते हैं जो किसी काफिर के हाथ पर ज़ाहिर हो। तहम इसका लफ्ज़ी माना आहिस्ता आहिस्ता मोहलत देकर पकड़ना है, और इस मकाम पर यही मतलब है। व उमली लहुम, और मैं मोहलत या ढील देता हूँ उन लोगों को, इन कैदी मतीन, क्योंकि मेरी तदबीर मजबूत है, मेरी तदबीर से कोई भी बाहर नहीं निकल सकता, जब चाहूँगा पकड़ लूँगा। सूरह बुरूज में मौजूद है, इन बत्श रब्बिक लशदीद, बेशक तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। मकर और कैद ये हम माना अल्फाज है, और इसका माना होता है तदबीर, लेकिन मकर मख्फी तदबीर को कहते हैं। तो फरमाया मेरी तदबीर हर चीज़ पे हावी है। अलबत्ता मुजरिमों को बाज़ औक़ात पूरी तौर पर नहीं पकड़ता, उनकी पूरी गिरफ्त नहीं की जाती, बल्कि उन्हें दुनिया में ऐश और इशरत का मौका दिया जाता है। उन पर हर किस्म की फरावानी के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और वो दलेर हो जाते हैं, समझते हैं कि हम बहुत अच्छे हैं, हम पर अल्लाह ताला राज़ी है। लेकिन फरमाया कि अल्लाह ताला ऐसे मौके पर उनको गिरफ्त में लाता है कि मुजरिमों को पता भी नहीं चलता। बाज़ औक़ात बाज़ लोग दुनिया की ज़िंदगी में गिरफ्त से बचे रहते हैं, ऐसे लोग मरने के बाद अल्लाह की पकड़ में आते हैं। अल्लाह ताला अपनी हिकमत के मुताबिक बेहतर जानता है
کہ کس شخص کو کس وقت اور کس طرح پکڑنا ہے، تاہم وہ تکذیب کرنے والے مجرموں کو چھوڑتا نہیں اور کسی نہ کسی وقت انہیں سزا میں ضرور مبتلا کرتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے رسالت کے باب میں مشرکین کا شکوہ بیان کیا، اولم یتفکروا، کیا ان لوگوں نے غور و فکر نہیں کیا، ما بصاحبہم من جنہ، کو ان کے صاحب یعنی رفیق میں کوئی جنون نہیں ہے۔ یہاں صاحب سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے۔ کیا آپ کی ذات کے لیے یہ لفظ قرآن مجید کے دوسرے مقامات میں بھی آیا ہے؟ ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارے دوست یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ضل نہ راستہ بھولے ہیں، وما غوا اور نہ بھٹکے ہیں، وما صاحبکم بمجنون، تمہارے رفیق یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجنون نہیں ہے۔ مطلب صاحب کا معنی رفیق اور ساتھی ہے، اور مکے والوں کو بار بار یاد دلایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے خاندان اور برادری کے فرد ہے، تم ان کی حالات سے بخوبی واقف ہو۔ سورہ یونس میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہلوایا، فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، میں نے تمہارے درمیان 40 سالہ زندگی کا حصہ گزارا ہے، تم میری زندگی کے ایک ایک لمحے سے واقف ہو، پھر بھی تمہیں اتنی عقل نہیں ہے کہ حق اور باطل میں تمیز کر سکو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 40 سال تک تو میں صادق اور امین رہوں اور پھر ایک دم اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ بولنے لگوں؟ تو صاحب کے لفظ سے اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح فرمائی ہے کہ مشرکین، تم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات سے اچھی طرح باخبر ہو، تم آپ کے اخلاق اور کردار سے واقف ہو اور خوب جانتے ہو کہ آپ نعوذ باللہ من ذالک مجنون نہیں ہے۔ مجنون کا دماغ تو خراب ہو چکا ہوتا ہے، وہ کوئی ٹھیک بات نہیں کرتا، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو علم و حکمت کے دریا بہا رہے ہیں، بھلا آپ کیسے مجنون ہو سکتے ہیں؟ فرمایا ان ہوا الا نذیر مبین، آپ تو اللہ تعالیٰ کی گرفت سے واضح طور پہ ڈرانے والے ہیں، آپ تمہیں اچھی طرح سمجھا رہے ہیں کہ اگر اللہ کی وحدانیت کا انکار کرو گے، اللہ تعالیٰ کی آیات کی تکذیب کرو گے تو ضرور پکڑے جاؤ گے اور عذاب میں مبتلا ہوگے۔ تو اللہ تعالیٰ نے رسالت کا مسئلہ بھی بیان کر دیا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے غور و فکر کی دعوت دی کہ دیکھو، اگر انسان غور و فکر کرے، اپنے دماغ، عقل اور دل کو بروئے کار لائے، تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بھی سمجھ میں آ جاتی ہے اور قیامت کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے۔ اولم ينظروا فی ملکوت السماوات والارض، کیا انہوں نے نہیں دیکھا آسمان اور زمین کی سلطنت میں، وما خلق اللہ من شیء، اور ہر اس چیز میں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے۔ مطلب یہ ہے، اگر یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی زمین اور آسمان جیسی بڑی بڑی چیزوں اور دیگر چھوٹی سی چھوٹی مصنوعات میں غور کرتے تو آیات الہی کا انکار نہ کرتے، اور نہ ہی نعوذ باللہ من ذالک ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ کہتے۔ لیکن افسوس کہ یہ لوگ غور و فکر سے کام نہیں لیتے، ان کی حالت پہلے بیان ہو چکی ہے، لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کے دل تو ہے لیکن وہ سمجھتے نہیں، آنکھیں تو ہے لیکن دیکھتے نہیں، کان تو ہے لیکن سنتے نہیں ہے۔ یہ سب چیزیں غور و فکر کے فقدان پہ دلالت کرتی ہے۔ وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آیَةٌ تَدُلُّ عَلَى أَنَّهُ وَاجِدُ، ہر چیز میں قدرت کے دلائل موجود ہے جن میں غور و فکر کرنے سے اس مالک الملک کی وحدانیت سمجھ میں آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے، جس کی قدرت تامہ اور حکمت بالغہ کے ذریعے ان تمام چیزوں کا ظہور ہوا ہے، اس کے سوا ان اشیاء کو پیدا کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اسی غور و فکر کے نتیجے میں معاد یعنی قیامت کی سمجھ بھی آتی ہے، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ لوگ نہ تو عالم بالا کی چیزوں میں غور و فکر کرتے ہیں، نہ زمین کے چیزوں میں غور و فکر کرتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ معراج کے موقع پہ جب میں 7ویں آسمان پہ پہنچا تو کچھ عجیب و غریب چیزیں دیکھی. میں نے بادل، گرج اور چمک دیکھی. دوسری روایت میں سمندر کا ذکر بھی ملتا ہے. پھر آگے گیا تو کچھ ایسے لوگ دیکھے جن کے پیٹ بہت بڑے بڑے تھے. بطونہم کالبیوت کے لفظ آتے ہیں کہ ان کے پیٹ مکانوں جتنے بڑے بڑے تھے اور ان پیٹوں میں بڑے بڑے سانپ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ تو بتایا گیا یہ سود خور ہے. سود خور جو ہے سود کھانے والا بڑا حریص آدمی ہوتا ہے. اس پہ پاکیزہ جذبات کے بجائے شیطانی جذبات بڑھتے رہتے ہیں. انسانی ہمدردی ختم ہو جاتی ہے. بحیثیت قوم یہود اور ہنود دونوں سود خور قومیں ہیں. یہ بڑے سنگ دل ہوتے ہیں. تو سود کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کیا گیا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی سزا بھی سخت رکھی ہے. اسی حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جب آسمانی دنیا پہ واپس آیا تو نیچے میں نے بڑا دھواں اور گرد و غبار دیکھا. اس کی وجہ سے اندھیرا چھایا ہوا تھا. میں نے اس کے متعلق جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا تو اس نے بتایا ہؤلاء شیاطین، یہ شیطان ہے جو انسانوں کے سامنے چھائے ہوئے ہیں تاکہ یہ آسمان اور زمین کی دلائل قدرت میں غور و فکر نہ کر سکے. نشانات قدرت اور انسانوں کے درمیان شیاطین حائل ہے جس کی وجہ سے انسان غور و فکر نہیں کر پاتے. اگر انسان غور و فکر کرتے تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور معاد کو جان لیتے. تو فرمایا انہوں نے زمین اور آسمان کی سلطنت پہ غور نہیں کیا. فَأَنْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ، اور اس بات پر بھی کہ شاید ان کے وعدے کا وقت قریب ہی ہو. وعدے کے وقت سے مراد مجرمین کی گرفت کا وقت بھی ہو سکتا ہے اور زندگی کے اختتام کا وقت بھی. مطلب یہ کہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور اس حقیقت کی طرف توجہ ہی نہیں دیتے کہ ان کی زندگی کسی وقت بھی ختم ہو سکتی ہے. ہمارا روز کا مشاہدہ ہے، کوئی شخص بالکل تندرست ہوتا ہے، کھاتا پیتا کھیلتا کودتا ہے، لیکن موت کا وقت اچانک آ جاتا ہے. اس کے تمام پروگرام دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. انسانوں کی انفرادی موت کی طرح اقوام کی مجموعی موت بھی ایسی ہی واقع ہو جاتی ہے، ان کی گرفت ہو جاتی ہے. لوگ بڑی بڑی سلطنتوں کے مالک ہوتے ہیں، دنیا بھر کے فیصلے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتے رہتے ہیں، لیکن جب ان کا مقررہ وقت آ جاتا ہے تو پھر ان کی ساری نعمتیں چھن جاتی ہے. وہ ناشکری کی پاداش میں ذلیل و خوار اور مغروب ہو کے رہ جاتے ہیں اور پوری پوری قوموں کی ہلاکت واقع ہو جاتی ہے. تو اس وقت مسلمان بھی دنیا میں عمومی گرفت میں ہے. چھوٹی چھوٹی 50 قومیں حکومتیں موجود ہے، لیکن بحیثیت مجموعی سلطنت عامہ کی نعمت جو ہے وہ چھن چکی ہے. مسلمانوں کو تقسیم در تقسیم کیا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا شاید ان کے وعدے کا وقت قریب ہو اور یہ غفلت میں پڑے ہوئے ہو. اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری دین مکمل کر کے آخری شریعت آ چکی ہے، آخری نبی آ چکا ہے، قرآن پاک کی صورت میں آخری پروگرام آ چکا ہے. اب بھی اگر لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اللہ کے اس آخری پروگرام کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے، اب یہ حدیث بعدہ یؤمنون، تو پھر اس کے بعد کس بات پہ ایمان لائیں گے؟ اب نہ تو کوئی نبی آئے گا، نہ دین، نہ شریعت اور نہ کتاب. اب یہ کس پروگرام کے انتظار میں ہے؟ جب یہ سلسلہ ہدایت اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے شروع کیا تھا تو اسی وقت فرما دیا تھا کہ میری طرف سے وقتاً فوقتاً تمہارے پاس ہدایت کا پروگرام آئے گا. فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، جس نے میری ہدایت کا اتباع کیا وہ آگے چل کر مامون ہوگا اور اسے کوئی خوف و خطرہ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے مختلف ادوار میں انبیاء مبعوث فرمائے، کتابیں نازل کی ہیں، شریعتیں دیں، اور پھر آخر میں قرآن مجید نازل کر کے اعلان فرما دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج میں نے تمہارے لیے دین مکمل کر دیا، اپنی نعمت پوری کر دی ہے، تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرما دیا. اب اس کے بعد کوئی نئی ہدایت، کوئی نیا پروگرام نہیں آئے گا، اب تو محاسبے کے لیے قیامت ہی آئے گی.
चुनांचे कुरान मजीद का तकरीबन तीसरा हिस्सा क़यामत के वाक़यात पर मुश्तमिल है। इसीलिए फरमाया कि अगर तुम कुरान मजीद पे ईमान नहीं लाते, इसके प्रोग्राम पे अमल करने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर इसके बाद कौन सा प्रोग्राम और कौन सी हिदायत आएगी जिस पर ईमान लाओगे। फरमाया हकीकत यही है, मन युद्लिलिल्लाहु फला हादिया लह, कि जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। अल्लाह ताला की हिदायत के अलावा हिदायत का कोई दूसरा जरिया नहीं है। कि जब लोग सरकश हो जाते हैं, उसकी हिदायत को कबूल नहीं करते, तो अल्लाह ताला का कानून ये है वयज़रुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून, कि वो उनको छोड़ देता है, अपनी सरकशी में ही सरगर्दां रहते हैं और फिर बिल आखिर अपने अंजाम को पहुंचकर अजाब में गिरफ्तार हो जाते हैं। अल्लाह ताला उनको जहालत की तारीकियों में रखता है, वो मोहलत देता रहता है, वो वही भटकते रहते हैं, अच्छी बातों को बुरा और बुरी बातों को अच्छा समझते रहते हैं, अंबिया की तकजीब करते रहते हैं, शैतान का इत्तिबा करते हैं, क़यामत के मुतालिक शुबहात का इजहार करते हैं, आखिरत के लिए तैयारी नहीं करते, बिल आखिर उनके वादे का वक्त आ जाता है और फिर वो अपने अंजाम को पहुंच जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने नबूवत और रिसालत की तस्दीक भी कर दी है और तौहीद के बारे में गौर व फिक्र की दावत भी दे दी है। फिर आगे अल्लाह ताला ने मुस्तकिल तौर पे क़यामत का जिक्र फरमाया। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये क़यामत जो है, ये ईमान का एक बुनियादी जुज़ है। यसअलूनका अनिस्साअति, पैगंबर ये लोग आपसे क़यामत के बारे में पूछते हैं, या ना मुर्साहा, वो कब कायम होगी। लफ्ज़ अयना और अय्याना, अयना और अय्याना ये में ये फ़र्क है कि अयना मकान को ज़ाहिर करता है, जबकि अय्याना वक्त के लिए आता है। मतलब ये है कि क़यामत कब बर्पा होगी। अरसा का माना किसी चीज का गाड़ देना होता है, जैसे फरमाया वल जिबाल अरसाहा, पहाड़ों को गाड़ दिया, पहाड़ों को गाड़ दिया। बहरी जहाज के लंगर अंदाज होने को भी इरसा उस सफीना कहते हैं। तो यहाँ पर वक़ू मुराद है कि क़यामत कब वाक़े होगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत का तज़किरा फरमाते, लोगों को बताते कि वो वक्त आने वाला है जब हर एक को अपनी कारकिर्दगी का हिसाब देना होगा, तो मुशरिकीन तंज़न कहते मता हाज़ल वाद इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो बताओ वो क़यामत कब आएगी। हमने तो आज तक किसी को मरने के बाद दोबारा जिंदा होते नहीं देखा। तो यहाँ भी इसी तरह के सवाल के जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल ए पैगंबर आप कह दीजिए, इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, कि क़यामत के वाक़े होने का इल्म जो है वो मेरे रब के पास है। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हु, जाहिर नहीं करेगा उस क़यामत को मगर उसके मुकर्ररा वक्त पर ही। यानी अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों को अपनी ज़ात के साथ मुख्तस कर रखा है, इनमें क़यामत भी शामिल है। क़यामत के वाक़े होने की खबर तो दे दी गई है, कुरान मजीद का एक तिहाई हिस्सा इसी मौजू पे मुश्तमिल है, लेकिन कब वाक़े होगा, कब वाक़े होगी, मुतय्यन वक्त जो है कब है, इसका इल्म अल्लाह ताला के पास है। रिवायात में आता है कि जब तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम इकट्ठे हुए तो उनके दरमियान क़यामत का जिक्र भी हुआ। हर नबी ने क़यामत के वक्त से इल्मी का इजहार फरमा दिया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के वक़ूअ का इल्म अल्लाह ताला के अलावा किसी को नहीं है। अल्लाह ताला ने क़यामत के मुतालिक, क़यामत के वक्त के बारे में किसी नबी को खबर नहीं दी, न किसी फरिश्ते को खबर दी। अलबत्ता ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे ये हुक्म दिया गया कि क़यामत से पहले ज़मीन पर उतर कर अल्लाह ताला के दुश्मन दज्जाल को कत्ल करूं। तो क़यामत के कुर्ब की बात दूसरी निशानियां बतलाई गई है। हदीस जिब्रील में आता है, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ईमान, इस्लाम और एहसान के बारे में पूछा। उसके बाद फिर मतस्सा का सवाल किया कि हुजूर ये बताएं कि क़यामत कब आएगी। तो आपने भी यही जवाब दिया था, मल मसऊलु अन्हा बिअअलम मिनस साइल, कि जिससे ये सवाल किया जा रहा है वो साइल से ज्यादा नहीं जानता। यानी जिस तरह इस बात का इल्म पूछने वाले को नहीं, इसी तरह जवाब देने वाले को भी नहीं। सूरह लुक़मान में इसकी वजाहत मौजूद है, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ,
کہ قیامت کے وقوع کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، وہی اس کو اپنے وقت پہ ظاہر کرے گا۔ پھر آگے فرمایا ثقلت فی السماوات والارض، قیامت کا وقوع آسمانوں اور زمین میں باری ہے، بڑی بوجھل ہے، کیونکہ جب یہ واقع ہوگی تو ہر چیز کو دھرم برم کر دے گی۔ جیسے سورہ تکویر میں آتا ہے اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت، جب سورج لپیٹ لیا جائے گا اور جب تارے بے نور ہو جائیں گے۔ غرض ہے کہ آسمان اور زمین کا یہ موجودہ نظام شمسی جو ہے یہ ختم ہو جائے گا، اس نظام کے تمام سیارے ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرا کر پاش پاش ہو جائیں گے، تو پھر اس وقت بڑی دہشت طاری ہوگی۔ سورہ حاقہ میں موجود ہے جب سور پھونکا جائے گا تو زمین اور پہاڑ اٹھا لیے جائیں گے، وانشقت السماء، آسمان پھٹ جائے گا، فرشتے اس کے کناروں پہ اتر آئیں گے، پورے کا پورا نظام بدل جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ حضور جب یہ حالت طاری ہو جائے گی تو اس وقت مخلوق کہاں ہوگی؟ فرمایا وہ پل صراط کے ایک حصے پر ہوں گی۔ تو یہ قیامت باری ہے آسمان اور زمین پر، لا تأتیکم الا بغتہ، نہیں آئے گی تمہارے پاس مگر اچانک۔ قیامت کی اچانک آمد کے متعلق احادیث میں مختلف روایات ملتی ہے۔ مثلا صحیحین کی روایت میں آتا ہے کہ دو آدمی کپڑا پھیلائیں گے، اس کا بھاؤ طے نہیں کریں گے، یعنی وہ خرید و فروخت کر رہے ہوں گے، اس سے پہلے قیامت برپا ہو جائے گی۔ کوئی شخص جانور خریدے گا، اس کا دودھ جو ہے نہیں نکالے گا، پینے سے پہلے ہی قیامت آ جائے گی۔ پھر آگے فرمایا کہ ایک شخص کھانا کھانے کے لیے برتن سے لقمہ اٹھائے گا لیکن وہ منہ میں نہیں ڈال سکے گا کہ قیامت واقع ہو جائے گی۔ فرمایا یہ لوگ یسألونک کأنک حفی عنہا، آپ سے قیامت کے بارے میں اس طرح سوال کرتے ہیں گویا کہ آپ اس کی کھوج میں لگے ہوئے ہیں۔ حفی کا معنی عالم بھی ہوتا ہے، اگر یہ معنی کیا جائے تو پورا جملہ اس طرح ہوگا کہ یہ لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں گویا کہ آپ اسے جانتے ہیں۔ یہ درست نہیں ہے، نہ تو آپ اس کی کھوج میں ہیں اور نہ ہی آپ قیامت کے متعین وقت کو جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قیامت کے وقت کا علم نہیں دیا، البتہ بعض نشانیاں بتلائی ہے کہ قرب قیامت میں اس قسم کے واقعات پیش آئیں گے اور پھر اس کے بعد قیامت برپا ہو جائے گی۔ حفیون کا ایک معنی مہربان بھی ہوتا ہے۔ سورہ مریم میں ابراہیل علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ ادا ہوا جب بتوں کو پاش پاش کرنے کی پاداش میں باپ نے گھر سے نکال دیا تو آپ نے جاتے ہوئے سلام کیا اور کہا میں اپنے پروردگار سے تمہارے لیے بخشش مانگوں گا، انہ کان بی حفیہ، وہ مجھ پہ نہایت مہربان ہے۔ مشرکین تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کا سوال طعن اور تشنیع کے طور پہ کرتے تھے، لیکن اہل ایمان بھی بعض اوقات قیامت کے متعلق پوچھ لیتے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے نہایت شفیق اور مہربان تھے۔ بہرحال اس قسم کے سوالات کے جوابات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے انما علمها عند اللہ، اس کا علم تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ولکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے، اور ایسے سوال کرتے ہیں جن کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے جو اس نے کسی کو نہیں دیا۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک دیہاتی مسلمان کا ذکر آیا کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا حضور یہ بتائیں کہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا افسوس ہے تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ اس نے کہا حضور بڑی بڑی نمازیں اور روزے تو خیر نہیں ہو سکی، ولیکنی احب اللہ ورسولہ، البتہ میں اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت ضرور رکھتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت مع من احببت، انت مع من احببت، تم اسی کے ساتھ ہوگی جس کے ساتھ محبت ہوگی۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ کسی دوسری بات سے نہیں ہو سکتی، کیونکہ حضور نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر اتنی بڑی بشارت سنا دی ہے۔ وہ قیامت کے بارے میں اہل ایمان بھی سوال کرتے تھے تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے وقت کو مخلوق سے اس لیے مخفی رکھا ہے تاکہ لوگ محتاط رہیں، نیکی کی طرف زیادہ سے زیادہ راغب ہو، ہمیشہ فکر مند رہیں
کہ پتہ نہیں قیامت کب آ جائے گی، اس لیے ہمیں غافل نہیں ہونا چاہیے، نیکی کرنے میں سبقت کرنی چاہیے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کی تعیین کو بھی پوشیدہ رکھا ہے، مخفی رکھا ہے، تاکہ لوگ اس کی تلاش میں زیادہ سے زیادہ محنت کریں اور پھر اس کا پھل حاصل کر سکے۔ وہ قیامت کے وقت کو مخفی رکھنے میں بھی یہی حکمت ہے۔ تو قیامت کے بارے میں جاننا تو بہت بڑی بات ہے۔ فرمایا قل، اے پیغمبر آپ کہہ دیں، لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، میں تو اپنی ذات کے لیے بے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں، الا ما شاء اللہ، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے، یعنی میرے اختیار میں تو یہ بھی نہیں کہ میں اپنے آپ کو نفع پہنچا سکوں یا نقصان کو دور کر سکوں، یہ سب اختیارات تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ تو ہر انسان کا پختہ یقین ہونا چاہیے، بلکہ یہ بات اس کے ایمان میں داخل ہے کہ نافع اور نقصان پہنچانے والا صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے، ضار اللہ تعالیٰ ہی ہے، ما فوق الاسباب، اور غائبانہ طور پہ وہی نفع پہنچاتا ہے، وہی نقصان پہنچاتا ہے۔ النافع اور الضار اللہ تعالیٰ کے اسماء پاک بھی ہے، لیکن کس قدر افسوس ہے کہ لوگ اللہ کے علاوہ دوسروں کو بھی حاجت روا اور مشکل کشا مانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا آگے یہ بھی ہے، وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبِ، اور اگر میں غیب کو جانتا، لَسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، تو بہت سی بلائی حاصل کر لیتا، لَسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، بہت سی بلائی حاصل کر لیتا، وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ، اور مجھے کوئی برائی اور تکلیف نہ پہنچتی۔ گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے متعلق علم غیب کی صریح الفاظ میں نفی کر دی ہے۔ غیب اس علم کو کہا جاتا ہے جو نہ عقل سے معلوم ہو، نہ حواس ظاہرہ اور باطنہ سے، جو چیز غور و فکر کرنے سے یا کسی دوسرے کے بتانے سے معلوم ہو وہ غیب نہیں ہوتا۔ علم غیب اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، لہذا اس کا اطلاق کسی فرشتے، نبی یا ولی پہ کرنا درست نہیں ہے۔ انبیاء بھی غیب نہیں جانتے، الا ما علمہم اللہ، سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ انہیں وحی کے ذریعے عطا کرتا ہے۔ غیب وہ ہوتا ہے جو بغیر کسی واسطے کے خود بخود حاصل ہو، ایسا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، یہ چیز مخلوق میں سے کسی کو حاصل نہیں ہے۔ انبیاء کو بھی اتنا ہی علم ہوتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ ایک ہوتا ہے علم الغیب اور ایک ہوتا ہے انباء غیب، غیب کی خبریں، انباء خبر کو کہتے ہیں۔ تو انبیاء کو غیب کی خبریں ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بتائی ہوتی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ۔ وہ قیامت کے وقوع کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اس نے اسے اپنے لیے خاص رکھا ہے اور پھر مقررہ وقت پہ اچانک ظاہر کر دے گا۔ ان انا الا نذیر و بشیر، میں تو ڈر سنانے والا ہوں کہ دیکھو قیامت آنے والی ہے، اس کے لیے تیاری کر لو، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو تسلیم کر لو، شرک سے باز آ جاؤ، میں اللہ کا رسول ہوں، تمہیں ہدایت کی باتیں بتاتا ہوں، تمہیں برے انجام سے ڈراتا ہوں، نیز میں اطاعت گزاروں اور فرمانبرداروں کے لیے خوشخبری سنانے والا بھی ہوں۔ جو لوگ ایمان لاتے ہیں، نیک اعمال انجام دیتے ہیں، ان لہم قدم صدق عند ربہم، ان کے لیے ان کے رب کے پاس سچائی کا پایا ہے، ایسے لوگوں کا انجام اچھا ہوگا۔ برے انجام سے ڈرانا اور اچھے اعمال پہ خوشخبری سنانا یہ ہر نبی کا کام ہے۔ وَأَنَّا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَى مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ، ہم ہر رسول کو بشارت سنانے والا، ڈرانے والا بنا کر بھیجتے ہیں، بشمول ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو بشارت اور نذارت یہ تمام انبیاء کی مشترک صفت ہے۔ فرمایا بشارت ان لوگوں کے لیے ہے لقوم یؤمنون، جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے رسولوں کی رسالت پہ ایمان لاتے ہیں، جو قرآن مجید کو برحق سمجھتے ہیں، قیامت پہ یقین رکھتے ہیں، شرک سے بیزاری کا اظہار کرتے ہیں، اور جو لوگ سرکشی اختیار کرتے ہیں ان کے لیے کوئی بشارت نہیں ہے بلکہ وہ انذار کے حقدار ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔